बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सर्दियों की आमद के साथ किसका दिल नहीं करता कि वो मुट्ठी भर भर के ड्राई फ्रूट के खाए, और जब ये भी पता हो कि एक मुट्ठी ड्राई फ्रूट खाने से हमारी सेहत बेहतर होती है। लेकिन क्वेश्चन कहाँ पर आता है, कन्फ्यूजन कहाँ पर स्टार्ट होती है, जब हमें यही नहीं पता चलता कि हम कौन से वाला ड्राई फ्रूट प्रेफर करें, कौन से वाला ड्राई फ्रूट हमारी सेहत के लिए वो बेहतर होगा। मैंने सोचा कि आज की इस वीडियो में आपको ना सिर्फ ये बताऊं कि कौन से वाला ड्राई फ्रूट आप रोज़ाना एक मुट्ठी खा सकते हैं, बल्कि मैं आपको कंपैरिजन करके बताऊं। उस कंपैरिजन के अंदर एक अखरोट को तो मैंने चुन लिया, लेकिन जब दूसरे वाला ड्राई फ्रूट चुनने गई तो मुझे बहुत प्रॉब्लम आई। उसकी रीज़न ये थी कि एक तो मुझे अथेंटिक प्रूफ और डाटा एनालिसिस नहीं मिल रहे थे, मेटा एनालिसिस रिसर्चेस वगैरह जो कि रीसेंट होती उन दोनों ड्राई फ्रूट्स के कंपैरिजन को लेके। और दूसरी वजह ये थी कि मुझे ऐसा ड्राई फ्रूट चाहिए था जो कि अखरोट की टक्कर का होता। बहुत ढूंढ ढांड के, बहुत रिसर्चेस करने के बाद मुझे आखिरकार पता चला कि मैं अखरोट को कंपेयर कर सकती हूँ कैशू नट के साथ। आगे बढ़ने से पहले आपने इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस करनी है, ताकि हमारे इस चैनल पे जितनी भी हेल्थ रिलेटेड वीडियोस हैं वो आप तक बर वक्त पहुँचे। ना सिर्फ आपके मेडिकल नॉलेज में इजाफा हो, बल्कि आपकी सेहत भी बहुत बेहतर से बेहतरीन होती रहे। सबसे पहले देखते हैं कि अखरोट और काजू की यानी कि कैशू नट की ग़िज़ाई ताकत हमें क्या बताती है। अगर हम 1 औंस की बात करें तो तब ओमेगा 3 फैटी एसिड्स अखरोट के अंदर 2.5 ग्राम तक होते हैं, लेकिन जब हम कैशू नट की बात करते हैं तो उसके अंदर हमें बहुत कम ट्रेसेस मिलती हैं। इसी तरीके से जब हम बात करते हैं फ़ैट की यानी कि चिकनाई की, तो अखरोट के अंदर पॉली अनसैचुरेटेड ज़्यादा होते हैं, लेकिन कैशू नट के अंदर मोनो अनसैचुरेटेड की ज़्यादा मिकदार पाई जाती है। अखरोट में मैग्नीशियम और कॉपर यानी कि तांबा भी मौजूद होता है, और ये बहुत अच्छा सोर्स है। लेकिन जब हम कैशू नट की बात करते हैं तो तब कैशू नट के अंदर एज़ कंपेयर टू वॉलनट इसमें बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की मिकदार पाई जाती है। यानी कि अखरोट के अंदर मैग्नीशियम कॉपर तो मौजूद है, लेकिन जब कैशू नट की बात करते हैं तो मैग्नीशियम और कॉपर कैशू नट में ज़्यादा मौजूद है, इसलिए उस लिहाज से आप कैशू नट को ज़्यादा प्रेफर करेंगे खाना। इसी तरह जब मैं नेक्स्ट जिक्र करती हूँ फ़ाइबर के हवाले से, तो वॉलनट में फ़ाइबर ज़्यादा पाया जाता है, लेकिन कैशू नट में थोड़ी सी कम मिकदार होती है फ़ाइबर की। लेकिन जब मैं बात करूँगी प्रोटीन के हवाले से, तो कैशू नट में प्रोटीन कंटेंट ज़्यादा है, वॉलनट में प्रोटीन कंटेंट एज़ कंपेयर टू कैशू नट थोड़ा सा कम है। जब हमने कंपेयर किया तो पहला बड़ा फ़र्क आया कि वॉलनट के अंदर ओमेगा 3 फैटी एसिड बेहतर मकदार में है, लेकिन कॉपर और मैग्नीशियम हमारे कैशू नट के अंदर ज़्यादा पाया जाता है। प्रोटीन कंटेंट ज़्यादा पाया जाता है एज़ कंपेयर टू द प्रोटीन कंटेंट वॉलनट के अंदर, लेकिन फ़ाइबर की मिकदार वॉलनट में बेहतर है और कैशू नट के अंदर थोड़ी कम है। दूसरा सवाल आता है कि दिल की सेहत के लिए कौन सा बेहतर है, कैशू नट या फिर अखरोट। तो यहाँ पे तकरीबन दोनों का ही एक तरह से बैलेंस आता है, दोनों ही दिल की सेहत के लिए बेहतर है। लेकिन जब एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी के हवाले से बात आती है तो तब अखरोट का पलड़ा थोड़ा सा भारी है। एंटी इन्फ्लेमेटरी इफ़ेक्ट के हवाले से अखरोट कंपैरेटिवली बेहतर है कैशू नट के। नेक्स्ट मैं ज़िक्र करना चाहती हूँ कि वॉस्कुलर इलास्टिसिटी के हवाले से, यानी कि खून की नालियों के हवाले से, कि खून की नालियों की लचक होनी चाहिए, बेहतर होनी चाहिए। वो कौन सा वाला मेवा बेहतर करता है, वो वॉलनट बेहतर करता है। 2025 की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक मेटा एनालिसिस ये डाटा बताती है कि 20% तक हार्ट के लिए, दिल के लिए जो अखरोट है उसका इस्तेमाल बेहतर है। इसके अलावा जो पावर हाउस है मिनरल्स का, वो कैशू नट है। ये भी एक रिसर्च के मुताबिक है। आप ये तमाम रिसर्चेस हैं, इनके लिंक्स मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी, आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। आप खुद भी इंटरनेट के ऊपर रिसर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। ये मैं आपको कंपैरिजन इन दोनों के बता रही हूँ।
آپ کو یہ نہیں بتا رہی کہ آپ دوسرے منرلز جو آپ کو اور غذائی چیزوں کے اندر سبزیوں میں پھلوں میں ملتے ہیں آپ ان کو چھوڑ کے صرف کاجو کا استعمال کرنا شروع کر دیں. میں آپ کو کمپیریزن بتا رہی ہوں کہ جب آپ والنٹ کا کمپیریزن کرتے ہیں کیشو نٹ کے ساتھ تو تب آپ کو بہتر منرلز ملتے ہیں کاجو کے اندر ایز کمپیئر ٹو دا والنٹ. دوسرا جو کویشچن ہمارے ذہن میں آتا ہے ہمارے دماغ کی صحت کے حوالے سے آتا ہے کہ کون سے والا کیشو نٹ یا پھر والنٹ ہمارے دماغ کی صحت کے لیے بہتر ہے. جب ہم کیشو نٹ کو کمپیئر کرتے ہیں والنٹ سے اور اپنے دماغ کی شکل سے تو تب ہمیں ایسا لگتا ہے کہ اخروٹ ہمارے دماغ کی شکل کا ہے تو وہ ہمارے دماغ کی صحت کے لیے بہتر ہوگا. لیکن کیا ہماری میڈیکل ریسرچ بھی یہی کہتی ہے؟ چلیے اس بات کو بھی تھوڑا سا جان لیتے ہیں. ہمارے دماغ کا جو 60% حصہ ہوتا ہے وہ اومیگا 3 ALA کے اوپر مشتمل ہوتا ہے جو کہ زیادہ مقدار میں اخروٹ کے اندر پایا جاتا ہے. اس لیے یہاں پہ تو ہمیں پتہ چل گیا کہ وننگ جو وکٹری ہے وہ اخروٹ کے ہاتھ میں آئی. 2025 کی ایک نئی تحقیق میں یونیورسٹی آف ریڈنگ کی ایک پبلیکیشن کے اندر تحقیق شائع کی جس میں یہ دیکھا گیا کہ جب ایڈلٹس اخروٹ کا استعمال کرتے ہیں تو تب ان کا ریئیکشن ٹائم بہتر ہو جاتا ہے, ان کی میموری کی پرفارمنس بہتر ہو جاتی ہے اور ہمارے دماغ کی کوگنیٹیو ہیلتھ کے لیے زنک اور میگنیسیم جو بہت ہی امپورٹنس رکھتے ہیں وہ کیشو نٹ کے اندر پائے جاتے ہیں. کیشو نٹ کو کھانے کی وجہ سے ہماری جو کوگنیٹیو جو پرفارمنس ہے برین کی وہ بہتر ہو جاتی ہے. یہ انٹرنیشنل جتنی بھی ریسرچز ہیں اسٹڈیز کی گئی ہیں یہ آپ کو انٹرنیٹ کے اوپر مل جائیں گی, آپ بہت ایزیلی ان کو جا کے اسٹڈی کر سکتے ہیں. میرا یہ کام تھا کہ میں ان تمام ریسرچرز کو اکٹھا کروں اور آپ کو ایک کیومولیٹیو سا آپ کو رزلٹ بتاؤں جس کے اندر یہ کمپیریزن کر کے بتا سکوں کہ آپ اخروٹ کو کھائیں یا پھر کیشو نٹ کو کھائیں. تو ہم نے فائنلی کیا ڈیسائیڈ کیا ان تمام ریسرچز کو مد نظر رکھتے ہوئے جتنی بھی یہ پبلیکیشنز تھی کہ اخروٹ ہماری میموری کی پرفارمنس کو بہتر کرتا ہے, ہماری برین کی ہیلتھ کے لیے بہتر ہے, ہمارے ہارٹ کی ہیلتھ کے لیے اومیگا 3 فیٹی ایسڈز کی وجہ سے بہتر ہے, لیکن ہماری جو کوگنیٹیو جو برین کی پرفارمنس ہے اس کے لیے ہمارے جو کیشو نٹ ہے وہ بہت بہترین ہے. ہمیں میگنیسیم اور زنک کی بہت اچھی مقدار ہمیں کیشو نٹ سے مل جاتی ہے. اس کے علاوہ جو پروٹین کا جو سورس ہے وہ اس کے حوالے سے کیشو نٹ بہتر ہے, لیکن فائبر کے حوالے سے ہمارا جو والنٹ ہے وہ بہت بہترین ہے. آپ دونوں ہی کھا سکتے ہیں لیکن اعتدال کے اندر رہ کے بیلنس ڈائٹ کے اندر آپ دونوں کا استعمال کر سکتے ہیں. اب نیکسٹ کویشچن آتا ہے کہ آپ کتنی مقدار روزانہ لے سکتے ہیں. آپ والنٹ کے ریکمینڈڈ جو ڈوز ہے مقدار ہے وہ 2 سے 3 آپ روزانہ کھا سکتے ہیں. کیشو نٹ جو ہے وہ 10 سے 15 دانے آپ روزانہ لے سکتے ہیں جو کہ ایک چھوٹی مٹھی بن جاتی ہے. لیکن اگر آپ کو کوئی ہارٹ کا ایشو ہے, آپ کو کوئی کڈنی کی پرابلم ہے تو تب آپ نے اپنے کنسلٹنٹ کے مشورے کے بعد ہی آپ نے ان کو کنزیوم کرنا ہے, کیونکہ آلریڈی آپ کوئی نہ کوئی دوائیاں لے رہے ہوتے ہیں تو کئی مرتبہ اس کے ریزلٹس اور اس کے جو جتنے بھی ہوتے ہیں نتائج کھانے کے حوالے سے وہ کئی دفعہ ایک دوسرے کو وہ سپورٹ نہیں کرتے, اس کے اگینسٹ چلے جاتے ہیں. تب آپ کی صحت کے لیے فائدہ ہونے کے بجائے نقصان ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ آپ نے سالٹڈ جتنے بھی ڈرائی نٹس ہوتے ہیں وہ نہیں کھانے کیونکہ وہ آپ کی کڈنی کی ہیلتھ کے لیے بہتر نہیں ہے, آپ کے بلڈ پریشر کو وہ بڑھانے کا باعث بن سکتے ہیں. سو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں جو آپ نے بہت زیادہ آپ نے دیکھنی ہوتی ہیں, آپ نے ذہن میں رکھنی ہوتی ہیں. اس کے بعد ہی کسی بھی چیز کو آپ استعمال کریں, چاہے وہ میوہ جات ہوں یا پھر آپ کی کوئی اور فوڈ کے آئٹمس ہوں, تو آپ نے تب ان کو کھانا ہوتا ہے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ نگہبان.